अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं बोस्निया में विलाद स्टीफन के शिकंजे में होता है। स्टीफन उससे कहता है ये गद्दारी तुम्हारा अंजाम होगा। विलाद कहता है मैं बोस्निया को मेहमद से बचाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या तुम समझ नहीं रहे हो स्टीफन? तो स्टीफन कहता है मैं क्या नहीं समझ रहा विलाद, क्या तुम मेरे आदमियों को मार कर मेरे इक़्तिदार को छीन कर बोस्निया की हिफाजत करने जा रहे थे? अब मैं तुम्हारी ज़बान काट कर मेहमद को बेच दूंगा, फिर मेहमद और तुम दोनों देखोगे कि मैं बोस्निया की हिफाजत कैसे करता हूँ। ये कहते साथ ही स्टीफन विलाद को मारने के लिए तलवार उठाता ही है कि विलाद की माँ वहां दाखिल होते हुए कहती है स्टीफन खबरदार। ये सुनते साथ ही स्टीफन रुक जाता है और विलाद भी खड़ा हो जाता है। विलाद की माँ मोरिना कहती है विलाद के गिरने वाले खून के एक कतरे के बदले में मैं तमाम बोस्निया को जला दूंगी। ये सुनते साथ ही विलाद भी अपनी तरफ उठाए हुए नेज़ों को पीछे धकेल देता है। स्टीफन मोरिना से कहता है क्या आप इसे अपने साथ सिर्फ चंद आदमियों के साथ जलाने का इरादा रखती हैं? विलाद की माँ गुस्से में स्टीफन को देखती ही चली जाती है। दूसरी तरफ सुल्तान खंजर ज़गनोस पाशा को दिखाते हुए कहते हैं ज़गनोस इस खंजर को अच्छी तरह देखो, हमारी आइंदा शानदार फतुहात के लिए इस खंजर को मियान में सजाओ। ये सुनते साथ ही ज़गनोस पाशा खंजर ले लेते हैं और कहते हैं अल्लाह का शुक्र है जिसने फतह अता की। अच्छा तो विलाद के बारे में क्या ख्याल है, क्या अंजाम होगा उसका? सुल्तान कहते हैं विलाद के सस्ते मंसूबों से मुझे कोई सरोकार नहीं है, हमने इस इकदाम से बोस्निया को अफलाक का दुश्मन बना दिया है। ज़गनोस पाशा कहते हैं अगर विलाद स्टीफन से फरार होने में कामयाब हो जाता है तो वो आपकी खिदमत की कीमत अदा करेगा, यानी वो फिर से अपनी गद्दारी का पर्दा ढूंढेगा। सुल्तान कहते हैं मैंने वो सब कुछ ले लिया जो मैंने उसे कल दिया था, आज वो अपने गद्दारी तहादियों के कदमों में पैबंद लगाएगा, वक्त आने पे वो हमारे नेज़ों की नोक को सजाएगा और जालिमों के लिए इबरत बनेगा। उधर जानिसरी ओजाक में दोगान महमूद पाशा से कहता है पाशा आप जो कर रहे हैं वो रिवायत नहीं है। महमूद पाशा पूछते हैं दोगान तुम क्या कह रहे हो, क्या हम रिवायात तुमसे सीखेंगे? महमूद पाशा के हुक्म पे सिपाही दोगान की जानिब बढ़ते हैं तो दोगान उन पे टूट पड़ता है। ये देख के हुसैन को बहुत गुस्सा आता है और वो अपनी तलवार बेनियाम कर लेता है, फिर चिल्लाते हुए कहता है पाशा आप बहुत ज्यादा कर रहे हैं। मगर अगले लम्हे दोगान के वफादार सिपाही दोगान के गिर्द इसार बना लेते हैं। जानिसरी ओजाक में सिपाही आमने सामने आ जाते हैं और बगावत होती हुई दिखाई देती है। सरहद के साथी दोगान के इर्द गिर्द खड़े हो जाते हैं। यह मंजर देखते हुए महमूद पाशा कहते हैं ये कैसी गुस्ताखी है, मैं तुम सबको जला डालूंगा। तो सरहद का साथी आगा कहता है हमने अपने अंजाम के बारे में उस दिन से सोचना छोड़ दिया है जब से हम इस दरवाजे से दाखिल हुए हैं पाशा, अब अंजाम की फिक्र करने वालों को डरने दें। यह सुन के महमूद पाशा कहते हैं बदबख्तो अहमको अपने हथियार फेंक दो वरना मैं रस्सी से नहीं अपने हाथों से तुम्हारे गले गोंद दूंगा। मगर सिपाही हथियार फेंकने के बजाय उन्हें मजीद मजबूती से पकड़ लेते हैं। बोस्निया के गांव में कैथरीनिया और रोज भी आमने सामने होती हैं। कैथरीनिया उससे कहती है हाँ रोज अपना फैसला दो। तो रोज आगे बढ़ते हुए कहती है आप मुझे या हमें जिंदगी या मौत नहीं दे सकती। कैथरीनिया कहती है मैं कौन हूँ और जब मैं चाहूँ तो दूसरे लोगों को क्या दे सकती हूँ तुम बहुत अच्छी तरह जानती हो, जैसे तुम जानती हो कि मैं जब चाहूँ तुमसे क्या ले सकती हूँ। रोज कहती है हमारी इस रियासत का बादशाह स्टीफन है और अगर कोई बादशाह के हुक्म के खिलाफ खड़ा होना चाहे तो वो दूर खड़ा ना हो। ये सुनते साथ ही कैथरीनिया के साथ खड़े सिपाही सोच में पड़ जाते हैं। कैथरीनिया रोज के पास आते हुए कहती है जिस दिन तुम मेरे पास आकर माफी मांगोगी तुम इतनी खुशकिस्मत नहीं होगी कि तुम्हें मेरी माफी मिल सके। ये कहते साथ ही कैथरीनिया आगे बढ़ जाती है और सिपाही उसके पीछे पीछे जाते हैं। किले में मोरिना आगे बढ़ते हुए विलाद के पास आती है और कहती है स्टीफन बाहर हमारे हजारों फौजी हैं, वो अंधेरे में छुपे चमगादड़ों की तरह बोस्निया का खून पीने के मुंतजिर हैं। सुलेमान गुस्से से कहता है कोई हरकत करेगा तो यहाँ सब जल जाएंगे। मोरिनिया स्टीफन से कहती है मेहमद के खेल में मत आओ स्टीफन, अगर विलाद मरता है तो मेहमद जीत जाएगा। स्टीफन कहता है ये आपका बेटा था जो मेहमद के खेल में आया था। मोरिनिया कहती है नहीं, मेहमद ने अफलाक और बोस्निया को दुश्मन बनाने की कोशिश की, मेरे बेटे ने इस मंसूबे को बर्बाद करने की कोशिश की। तुम चंद हुक्मरानों को खोने वाले थे लेकिन विलाद मेहमद के सबसे करीब हो जाता। विलाद ने क्या करने की कोशिश की है ये समझो। मैं सिर्फ एक बार ये बात बोल रही हूँ स्टीफन, अगर तुम ना समझने पर इसरार करते हो फिर हमारी तलवारें बोलेंगी और ये सिर्फ मेहमद के लिए मुफीद साबित होगा, तुम बोस्निया बर्बाद कर दोगे। स्टीफन कहता है मेहमद मेरे लिए तरजीही बुनियाद पर है वरना मुझे तुम्हारी दुश्मनी की भी कोई परवाह ना होती। ये कहते साथ ही स्टीफन इशारा करता है तो उसके सिपाही नेज़े और तलवारें पीछे कर लेते हैं। विलाद के हुक्म पे उसके सिपाही भी पुरस्कून हो जाते हैं और स्टीफन कहता है अगर आज हम दुश्मन नहीं हैं तो सबब मेहमद है। फिर वो विलाद के पास आकर कहता है लेकिन अब हम इत्तेहादी भी नहीं हैं, अभी बोस्निया छोड़ दो, अगर मैंने तुम्हें इस सरजमीन में दोबारा देखा तो मैं तुम्हारा सर तुम्हारी माँ के पास भेज दूंगा। ये सुनते साथ ही विलाद एक तरफ थूक देता है। नाज़रीन इसके बाद हम देखते हैं कि ओजाक में दोगान अपने वफादार सिपाहियों से कहता है अपने आप को मुसीबत में ना डालो, अपनी तलवारें नीचे रखो। हुसैन भी सिपाहियों से कहता है पीछे हटो और अपने पाशा की बात सुनो, माज़अल्लाह तुम्हारे गले में रस्सी डालकर खींचा गया तो तुम सांस नहीं ले पाओगे। सरहद कहता
کہتا ہے ہم میدان جنگ میں ہیں آغا، ہم دیکھیں گے کہ کس کو لکڑی پر لٹکایا جائے گا۔ یہ سنتے ساتھ ہی حسین اور اس کے سپاہی آہستہ آہستہ گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ دوغان اور اس کے سپاہیوں کے قریب سے قریب تر ہوتے ہی چلے جاتے ہیں۔ تلواریں اٹھتی ہی ہیں کہ شہزادہ بایزید اوجاق میں داخل ہوتا ہے۔ تلواریں ایک دم سے میانوں میں چلی جاتی ہیں۔ کیا پاشا، کیا آغا اور کیا سپاہی، سب کے رنگ اڑ جاتے ہیں۔ بایزید گرجتے ہوئے کہتا ہے آپ کیا کر رہے ہیں آغا صاحبان، یہ کیسی صورتحال ہے؟ دوغان پاشا خصوصاً آپ، کیا آپ کو اوجاق میں نہ آنے کا نہیں کہا گیا؟ تو دوغان کہتا ہے میرے شہزادے یہ غلط فہمی ہے، محمود پاشا کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے مسئلہ ٹھیک طرح سے سمجھایا۔ بایزید پوچھتا ہے کیا غلط فہمی؟ تو دوغان کہتا ہے ایک جانشری آغا نے کہا کہ فوج آج رات بغاوت کرے گی، لیکن محمود پاشا ایک دم سے آگے بڑھتے ہیں اور دوغان کی بات کاٹتے ہوئے کہتے ہیں شہزادے خلاصہ یہ ہے کہ لگتا ہے کچھ الفاظ غلط سنے گئے تھے۔ محمود پاشا صاف طور پہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں کیونکہ سپاہی نے دوغان کو ایسا ہی کہا تھا۔ یہ سننے کے بعد بایزید دوغان سے کہتا ہے آپ یہ بات ہمارے سلطان کو سمجھائیں گے، میرے پیچھے چلو آپ صاحب۔ یہ کہتے ساتھ ہی بایزید محل کی طرف پلٹتا ہے اور کہتا ہے دوغان پاشا کو خبر کرنے والے آغا کو بھی اپنے ساتھ لے لو، شاباش۔ وہ سب آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں اور اگلے منظر میں وہ سب سلطان کے سامنے پیش ہوتے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں اب دیکھتے ہیں کہ مسئلے کی گہرائی اور معاملے کی کیا نزاکت ہے، بتاؤ ذرا۔ ترگت آغا جو دوغان کے پاس گیا تھا وہ کہتا ہے کچھ عرصہ قبل چوتھے دستے کے سرد آغا اور دوسرے سپاہیوں کو بغاوت کی سزا ملی سلطان معظم، وہ فطری طور پہ ہم سے ناراض تھے۔ جب وہ اس کے بارے میں بات کر رہے تھے میں نے انہیں سنا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میں نے غلط اندازہ لگایا۔ سلطان پوچھتے ہیں آپ نے اپنے آغا کو کیوں نہیں بتایا؟ کیا روایات میں لشکر کا معاملہ باہر لے کر جانے کی اجازت ہے؟ تو ترگت کہتا ہے سلطان معظم حسین آغا انگارے جیسے ہیں، میں نے سوچا کہ وہ یہ معاملہ امن کے ساتھ نہیں سنبھالیں گے تو میں دوغان پاشا کے پاس گیا۔ میں نے سوچا کہ وہ لشکر کے بارے میں جانتے ہیں، لیکن یہ ایک غلطی تھی۔ حسین آغا انگارے جیسے ہیں تو دوغان پاشا آگ نکلے، وہ غصے میں میدان میں دوڑ پڑے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ ایسا ہوگا میرے سلطان، مجھے معاف کر دیں۔ سلطان دوغان سے پوچھتے ہیں دوغان کیا یہ سچ ہے؟ تو دوغان کہتا ہے سچ ہے سلطان معظم، لیکن سلطان بات کاٹتے ہوئے کہتے ہیں تم نے پاشا کی ٹوپی پہن لی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ تمہارا دماغ اب تک اوجاق کی طرف ہے، آغا کی پوسٹ پر۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ تم اوجاق نہیں جاؤ گی، اگر میں نے تمہیں دوبارہ لشکر میں دیکھا تو تمہاری سزا بالکل مختلف ہوگی، جان لو۔ دوغان کہتا ہے سلطان جو آپ کا حکم۔ پھر سلطان آگے بڑھتے ہوئے محمود پاشا کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کے دور میں سپاہی ایک دوسرے پر تلواریں کھینچ رہے ہیں، اگر بایزید اماسیا سے واپس نہ آتا اور وقت پہ نہ پہنچتا تو بہنے والے خون کی قیمت کون ادا کرتا؟ محمود۔ پھر کبھی اس طرح کا واقعہ پیش آیا تو میں تمہارا حساب بھی دوغان کے حساب میں درج کروں گا، جان لو۔ پھر حسین آغا کی جانب بڑھتے ہوئے کہتے ہیں جب سے تم آغا بنے ہو اوجاق میں مسائل اور حادثات ختم نہیں ہو رہی۔ تو حسین کہتا ہے سلطان معظم یقین کریں یہ تمام معاملہ میرے علم میں نہیں تھا۔ سلطان اس کی بات کاٹتے ہوئے کہتے ہیں میری بات سنو، اگر تمہارے علم کے بغیر کوئی اور مسئلہ دوبارہ پیش آتا ہے تو میں ذاتی طور پہ اس معاملے میں شامل ہو جاؤں گا، جان لو۔ پھر سلطان سرحد کے سپاہیوں سے کہتے ہیں جہاں تک تمہاری بات ہے۔ سپاہی بہت ڈر جاتے ہیں اور سلطان انہیں دیکھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ جنگل سے ولاد اور اس کی ماں آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ ولاد بہت غصے میں بیٹھا ہوتا ہے۔ مورینا اس سے کہتی ہے ہم حالت جنگ میں ہیں، کیا تم صرف اس لیے بکھر جاؤ گے کہ ایک بار شکست کھا گئے؟ تو ولاد کہتا ہے میں اس لیے غصے میں ہوں کہ یہ آپ کے سامنے ہوا۔ مورینیا کہتی ہے میں تمہیں وہاں سے اٹھانے کے لیے ہوں جہاں تم گرے ہو۔ ولاد کہتا ہے محمد اس نے بہت اچھا کھیل کھیلا، کمال کر دیا، میں سمجھ نہیں سکا۔ مورینیا کہتی ہے لیکن تمہیں یہ سب کرنا ہی تھا، ورنہ یہ ظاہر ہو جاتا کہ تم نے محمد سے غداری کی ہے، لیکن اب چاہے تم جاگیرداروں کو نہ بھی مار سکے ہو، لیکن تم نے وہی کیا جو اس نے کہا تھا، وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ولاد پوچھتا ہے آپ کو کیسے پتا چلا؟ مورینیا کہتی ہے رادو نے بتایا۔ ولاد کہتا ہے رادو محمد میرے بھائی کے ذریعے مجھے چوٹ پہنچا رہے ہو، ٹھیک ہے تم نے مجھے درد دیا ہے، اب تمہیں بھی درد ملے گا۔ پیدری حسین آغا کو پیغام بھیجو اور اسے لکھو۔ دوسری طرف سلطان سرحد اور اس کے سپاہیوں سے کہتے ہیں ایک تو تم نے ناممکن کام کرنے کی کوشش کی اور دوسرا تم نے میرے وکیل مطلق پر تلوار اٹھائی، بغاوت کی سزا واضح ہے، کیا تم نہیں جانتے؟ میں تم سے پوچھ رہا ہوں۔ سرحد کہتا ہے سلطان معظم ہم جانتے ہیں۔ سلطان اس کے پاس آتے ہیں۔ دوغان بہت پریشان ہوتا ہے، سلطان کا محافظ تلوار آگے کر دیتا ہے، مگر سلطان رک جاتے ہیں اور کہتے ہیں صرف ایک بار کے لیے میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان تخت کی جانب پلٹ جاتے ہیں۔ سپاہی اور دوغان سکھ کا سانس لیتے ہیں اور سلطان تخت پہ بیٹھتے ساتھ ہی غصے میں نکل جانے کا اشارہ کرتے ہیں تو سب کے سب دیوان سے چلے جاتے ہیں سوائے بایزید کے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنے کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔